वेलकम बैक। अभी हम बात करेंगे ईरान की जंग के ऊपर, क्योंकि आज ईरान की जंग को तकरीबन एक माह पूरा हो गया, 29वां दिन है। और इस एक माह के दौरान वहाँ पे पूरे मशरक़ वस्ता के अंदर शदीद किस्म के असरात मुरतब हुए हैं। और जो अमेरिका की जानिब से ये समझा जा रहा था कि 2 या 3 दिन के अंदर ईरान को सफ़ा हस्ती से मलिया मेट कर दिया जाएगा और उसके बाद अपनी मर्ज़ी के कवानीन और अपनी मर्ज़ी के रूल्स होंगे इस दुनिया के ऊपर, ईरान ने तमाम अंदाज़े गलत साबित कर दिए। अब बात आ गई है मुज़ाकरात तक, और एक तरफ मुज़ाकरात की बात हो रही है, दूसरी जानब दोनों जानब से ईरान और इज़राइल दोनों जानब से जो हमले हैं उनके अंदर भी शिद्दत आ चुकी है। अली साहब, इस वक्त मुज़ाकरात की बात हो रही है और पाकिस्तान का बड़ा एक अहम रोल देखने में आ रहा है और पूरी दुनिया की नज़रें इस वक्त पाकिस्तान पर लगी हैं। और इसहाक डार साहब ने बताया कि उन्होंने पाकिस्तान ने बाकायदा एक किरदार अदा किया है और अमेरिका के जो 15 नुकात थे, 15 जो उनके पॉइंट्स थे, वो ईरान तक पहुंचाए हैं। क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान अपनी इस कोशिश के अंदर इस जंग को रुकवाने में कामयाब हो पाएगा? देखिए, इस वक्त जो है ना जोशी साहब, आपका पाकिस्तान पाकिस्तान जो है वो सेंटर ऑफ स्टेज है। और अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह जो है एक इज्जत और वकार के साथ जो है पाकिस्तान का नाम लिया जाता है। अल्लाह करे पाकिस्तान इस जंग के खत्म करने में एक अहम किरदार अदा करे, और वैसे किरदार अदा कर रहा है। जहां तक वो ईरान जो है, हमें इतना एक्सपेक्टेड नहीं था कि ईरान जो है वो 29 दिन जो है मुकाबला कर लेगा, और उनके पास जो मिसाइल है वो हमारा ये मतलब बहुत सी दुनिया के जो माहिरीन है उनका ख्याल था कि 6-7 दिन तक जो है ये बरकरार रख सकेंगे, और दुनिया के जो सुपर पावर्स हैं, दो एटमी कुव्वत, तो उनका मुकाबला नहीं कर सकेंगे। लेकिन उन्होंने जो है अपने उसको सस्टेन रखा। और जो सबसे बड़ी जो बात आपने की है कि अपना हरमस पे जो है उनका जो कंट्रोल है, उसने जो है ये पूरा गेम चेंजर ही साबित हुआ है। और पाकिस्तान जो है वो उसका जो पाकिस्तान इस वक्त जो है ना, देखें आपकी जो लीडरशिप है वो बहरान में, जैसे मैं हर जगह बताता हूँ कि उसके बहरान में पता चलता है कि उसमें वो इस मुल्क में लायक है, वो लीडर है या नहीं है। यहाँ पे जो है शहबाज शरीफ ने, यहाँ पे जनरल आसिम मुनीर साहब ने और इसहाक डार साहब की जो सफारती कोशिशें हैं, सफारती महाज पे जो अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को मुकाम दिया है वो। और आपने कल जो है ट्रंप का सुना कि हमारा जो सब्ज हिलाली परचम है वो यहाँ पे, यानी वो जब गुजरता है तो उसको कुछ नहीं होता। तो इस सब्ज हिलाली परचम का जो है एहतराम पैदा हुआ है। हमारी तो कोशिश है, और कहा जा रहा है कि आइंदा जो 48 घंटे हैं वो बहुत अहम है। और हो सकता है कि जो उनके 15 निकात है अमेरिका के और इनके जो 5 निकात है उस पे जो है कोई निगोसिएशन हो जाएगी इंशाल्लाह। लेकिन वो एक बात जो तशनगी रही, पता नहीं वो उसमें पे बाद में डिस्कस करूं तो बेहतर है। लेकिन ईरान जो है उसने एक अच्छा जो है वो मुकाबला किया। उन्होंने जो है दुनिया के सुपर पावर को जो है मजबूर किया बातचीत पे। वरना जो है वो तो तोड़ा बोरा ही कर देते हैं। वो तो यानी जो हमारे जो आप पिछले प्रोग्राम में कर्नल साहब बता रहे थे कि वो आ रहे हैं जजीरा खाक में, लेकिन वो वहां तक नहीं आ सके। अगरचे कह रहे हैं, धमकियां दे रहे हैं, 10 दिन का भी फिर उन्होंने बढ़ा दिया है। तो देखते हैं क्या होता है। लेकिन ये है कि पाकिस्तान का जो है इस हवाले से किरदार दोनों हवालों से, एक तो ये कि पाकिस्तान ने अच्छे तरीके से मैनेज किया, हुकूमत जो है वो नजर आई। और ये जो आपकी जो केपीटी है उसमें जो पिछले साल के 8,400 वो आए थे शिप, और इस साल इस महीने में मार्च में 8,400 हुए। मतलब ये है कि पूरे एक साल के जो है वो जो शिप बिल्कुल, आते ये थे वो एक पाकिस्तान महीने ने में आए। इस तो वक्त बहुत इसको ज़्यादा। बेहतर तरीके से पाकिस्तान ने मैनेज किया। मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में भी बताया था कि जो आप देखें कि भारत में जो है ऑयल शॉर्टेज है, बांग्लादेश में है, थाईलैंड में है, श्रीलंका में है, यानी पूरा दुनिया मुतासर है। और पाकिस्तान जो है उसमें वो जो शॉर्टेज है, जो मैं बता रहा था कि वो नहीं होने देंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे कोई ऐसा मसला नहीं है। ठीक हो गया। नुसरत वाइस साहबा, आपका क्या ख्याल है कि इस वक्त ट्रंप ने जो 10 दिन का मज़ीद टाइम दिया ईरान को, ये 10 दिन के अंदर या उससे पहले क्या ये जंग बंदी हो पाएगी? क्या पाकिस्तान जो अपना एक किरदार अदा करने की कोशिश कर रहा है, इसको तस्लीम किया जाएगा अफ्रीकैन की जानिब से?
دیکھیے میرے خیال میں جو کردار ادا کر رہے ہیں اس وقت پاکستان کے فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم صاحب، اس کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے، پوری دنیا میں اپریشیٹ کیا جا رہا ہے، اسپیشلی بھارت میں بہت زیادہ ان کو غصہ ہے کہ مودی کیوں نہیں کر سکا یہ سب کچھ جو کہ اس طرف ہو گیا تھا. تو یہ بہت بہت شکریہ. ایک شگون ہے کہ جو ایک اچھا کام ہو رہا ہے پاکستان کے تھرو. تو انشاءاللہ دیکھیں اللہ کرے کہ بند ہو جائے، کیونکہ مسلمانوں کا خون بہنا ہم سے تو برداشت نہیں ہوتا. ظاہر ہے چاہے شیعہ ہیں، چاہے سنی ہے، یا کوئی بھی ہے، ایون کوئی بھی انسان ہے، اس کو کیوں اس طرح خواہ مارا جائے؟ جس طرح پہلے آپ نے دیکھا صدام کے ساتھ کیا ہوا، لیبیا کے ان کے قذافی کے ساتھ کیا ہوا، اور کتنے ہزاروں لوگ ہیں جن کو کس طرح اٹھا کے ان کو مارا گیا، ان کے ملک کو تباہ و برباد کر دیا. ہمارا بیچارہ افغانستان 40 سال سے لڑ رہا ہے، لڑائی ختم نہیں ہوتی ان کی. تو اگر اس چیز سے جان چھوٹ جاتی ہے ایران کی، انشاءاللہ جو کہ چھوٹ جائے گی، اور فلسطین کی بھی اس کے بعد، تو یہ بہت بہت بڑی وکٹری ہوگی. لیکن جہاں تک ایکنالجمنٹ کی بات ہے، اب دیکھیں فی الحال تو چونکہ امریکہ کو ضرورت ہے اس لیے وہ بار بار بہت زیادہ اپریشیٹ کر رہے ہیں، بہت زیادہ کچھ کر رہے ہیں. لیکن ہم نے ہمیشہ سے دیکھا ہے کہ چاہے وہ 71 کی وار ہو یا 65 کی وار ہو یا کچھ بھی ہو، یہ ہمارے بیری بیڑے آ رہے ہیں اور کبھی بھی نہیں آئے وہ. تو جی ٹھیک اللہ ہے. کرے کہ ان کے وعدے پورے ہوں اور پاکستان سرخرو ہو. ظاہر ہے ہمیں تو اس سے بڑھ کے اور کچھ بھی نہیں ہے کہ بالکل بالکل. پاکستان سرخرو ہو، پاکستان کا نام سرخرو ہو، اور جی یہ والی جنگ ختم ہو جائے. اور جہاں تک اس کی بات ہے کہ ایران نے کس طرح مقابلہ کیا، تو میں سمجھتی ہوں کہ ایران نے تو ایسا ان کو جھٹکا دیا ہے جس کے بارے میں وہ کبھی سوچ ہی نہیں سکتے تھے. بالکل ان کا ٹھیک خیال ہے. یہ تھا جس طرح وینزویلا میں گئے تھے، وہاں جا کے انہوں نے کوئی 1,500 بندہ مارا اور جو کچھ بھی کیا، اور اس کے بعد اس کو اٹھا کے لے گئے، اس کی بیوی سمیت مار کھود کے ان کو بیچاروں کو بند کر دیا. جی علی یوسف زئی زندگی صاحب، میں علی تو صاحب یہاں آپ نے دیکھا ہے پہ نصرت واحد صاحبہ نے سپورٹس مین سپیرٹ کا مظاہرہ کیا ہے. جو حکومت اچھا کام کر میں رہی ہے نے انہوں نے اس کی شکریہ ادا تعریف کیا. کی ہے. دیکھیں یہ جو ہمارے لیے جو نا پاکستان کی جو عزت ہے، وقار پاکستان ہے، کے وہ لیے، سیاست ہوتی رہے گی. جی پاکستان کے لیے سیاست جو ہے ایسے ہم رویوں کریں کی گے، ضرورت ہے. ایک دوسرے کی پالیسیوں پہ تنقید کریں گے، لیکن جہاں پاکستان کی جو ہے بات آئے گی، ہاں جہاں بالکل، پاکستان کی عزت ہوگی، وہاں تو پہ جہاں اس میں پہلے جو بھی ہے آپ نے ہمیں دیکھا جو ہے انڈیا ہم کے یہ ساتھ جو آپ وار صرف ہوئی جو تھی، ہے دیکھیں، ڈاکٹر خان میں صاحب آپ کو ایک بات بتاؤں. ریکویسٹ کی. میں مسلم لیگ نون میں اس لیے ہوں، جی میں اس لیے ہوں کہ مسلم لیگ نون میں پاکستان میں انفراسٹرکچر میں بہتری آتی ہے، معیشت بہتر ہو جاتی ہے، ہاں دنیا کے ساتھ ہمارے جی. تعلقات چلے بہتر میں ہوتے ہیں. تو نصرت صاحبہ نصرت بات کر صاحبہ رہی بھی تھی. اگر پارٹی میں ہیں، علی دیکھیں صاحب، جب کسی انڈیا پارٹی میں کی ہے بہت تو وہ ہوئی تھی یہ انڈیا اس لیے پاکستان کی، ہوتی ہے، وہ ہاں سیاست کرتے ہیں. جی یہ میں آپ سے بات اس کر رہی لیے تھی کہ سیاست انڈیا کرتے ہیں کہ پاکستان کی وار پاکستان ہو کی رہی تھی. عزت اور وقار جو ہے علی وہ صاحب ذرا پاکستان ترقی کرے، ٹائم پاکستان خوشحال ہو، ٹائم ہمارے پاکستان پاس کا جو ہے شارٹ ہے. وقار میں اضافہ ہو. میں یہی نصرت ہماری صاحب، خواہش ہے، سیاست یہ کرتے ہیں. علی صاحب میں نصرت صاحبہ کا ٹیک لے کے آگے نکلوں گا، ٹائم ہمارے تو پاس. میں نصرت صاحبہ شکریہ آپ تو ادا بات کرتا کر رہی ہوں تھی. کہ وہ اس حال میں شہباز شریف صاحب کو اس کی تعریف کر رہے ہیں. جی نصرت صاحبہ آپ بات کر رہی تھی، درمیان میں نے ٹوک دیا. پاکستان کی جب جنگ تھی تو اس وقت خان صاحب سے ریکویسٹ کی گئی کہ آپ نے سوشل میڈیا سے کہیں کہ وہ اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہو، اور ایک ہلکی سی وہاں سے جھلک آئی ہے خان صاحب کی کسی رائٹنگ میں یا کسی چیز میں، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ پورا کا پورا پاکستان ایک جگہ پہ کھڑا ہوا تھا، چلے کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو اپنی فوج کے خلاف ہو. تو تھینک ہم یو، تو کبھی نہیں وہ چاہیں گے کہ بات نہ ہمارے کریں ملک میں کوئی صاحبہ، انہوں نے کہا تھینک یو جی وہ اچھا جی عمران خان ڈاکٹر جو ہے عرفان نے صاحب، کہا. ابھی جو ہم بات کر رہے تھے، دیکھیں ایک طرف تو مذاکرات کی بات ہو رہی ہے، دوسری جانب ٹرمپ صاحب کی جانب سے مسلسل دھمکیوں کا سلسلہ جاری ہے، اور وہ بار بار یہ ایران کو دھمکاتے ہیں جی میں یہ کر دوں گا، میں فلاں کر دوں گا، ملیا میٹ کر دوں گا. اچھا ایک دوسری جانب پورے مشرق وسطیٰ نہیں پوری دنیا کے اوپر ایک بہت بڑا ایک معاشی دباؤ آ چکا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جنگ آبنائے ہرمز کھلنے سے معاشی دباؤ ختم ہو جائے گا، یا یہ جنگ ختم ہونے کے بعد دنیا کے اندر کوئی معاشی دباؤ اس میں بہتری آئے گی؟ سر یہ سوال آپ مجھ سے کر رہے ہیں؟ جی جی ڈاکٹر صاحب آپ سے کر رہا ہوں. اچھا جی، تو اعظم صاحب بنیادی طور پر اس وقت جب اس طرح کی جنگیں ہوتی ہیں نا، جو وار آف اگریشن ہوتا ہے، اس کا آغاز تو قیادتوں کے کرنلز یا جنرلز کے ہاتھوں میں ہوتا ہے، لیکن جنگ جب یہ اپنا ایک مومنٹم پکڑ لیتی ہے نا، تو اس کے بعد قائدین جنگ کو کنٹرول نہیں کرتے ہیں. جنگ کا مومنٹم جو ہے وہ قیادتوں کو کنٹرول کرتا ہے. اور اس وقت ایران، امریکہ اور اسرائیل کی جو جنگ ہے وہ اس فیز پہ پہنچ چکی ہے جس فیز کے اندر اب دونوں فریقین کو اپنی اپنی شرائط کے ساتھ ایک ٹیبل پہ آنا ہے، اور کسی ایک فریق کو گھٹنوں پہ بھی آنا ہے. مطلب ان کو ایک ایسی شرائط کو ماننا پڑے گا
जो शरायत उनके लिए आने वाले वक्तों में हो सकता है जिल्लत का सबब बन जाए, डिग्रेडेशन का सबब बन जाए। ये इस वक्त का जो सिनारियो है, मुझे ये नहीं लगता है कि मुस्तकबिल करीब के अंदर ये जो जंग है ये खत्म हो जाएगी। एज द स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशन, अगर इस वक्त ये जंग खत्म होती है तो ईरान, अगरचे इस वक्त आपको लगता है कि वहां पे बहुत तबाही हो चुकी है, 15,000 से ज्यादा जो है वो वहां पे मिसाइल गिर चुके हैं, 10,000 से ज्यादा का जो घर हैं और इमारतें हैं वो तबाह हो चुकी हैं, लेकिन स्ट्रेटेजिकली ईरान जो है वो एक विनर के तौर पर इस खित्ते में सामने आएगा। और इस खित्ते की जो दूसरी ताकतें हैं, जो खलीजी ममालिक हैं, जो अरब नेशंस हैं, उनके अंदर यूएई ने तो क्लियरली कल जो स्ट्रीट जर्नल्स के अंदर अपनी वो एक एडिटोरियल लिख दिया था, जो एम्बेसडर हैं यूएई के, कि हम इजराइल के साथ खड़े हैं। और इजराइल और यूएई के साथ दीगर कुछ और अरब ममालिक भी हैं जो उनके साथ आपको खड़े हुए नजर आएंगे। एक कतर और दीगर जो ओमान है, ये आपको ईरान की साइड पर शायद नजर आ जाए। तो ये वो सिनारियो है जिसके अंदर मुस्तकबल करीब के अंदर इस जंग के खात्मे का ये जो 8 दिन का टाइम दिया है डोनाल्ड ट्रंप ने, ये एक तरह से कवर है। डोनाल्ड ट्रंप की बात को आपने कभी भी उस मीनिंग में नहीं लेना जिस मीनिंग में ज़ाहिरन वो बात लगती है। वो कहेगा कि हम आपसे निगोशिएट कर रहे हैं, मिडिल ऑफ द टॉक आपके ऊपर बॉम्ब फेंक देगा। वो फिर कहेगा आओ निगोशिएशन के ऊपर, वो फिर आप पे बॉम्ब फेंकेगा। फिर वो कहेगा 48 घंटों का अल्टीमेटम दे रहा हूं, फिर वो कहेगा चलें जी मैं 1 हफ्ता बढ़ा रहा हूं। लिहाजा जो बात डोनाल्ड ट्रंप करता है, उसकी बॉडी लैंग्वेज, उसकी जो साइकोलॉजिकल ट्रेड्स हैं, अगर आप उसका ऑप्टिक्स का अगर आप स्टडी करें साइकोलॉजिकली, तो वो इस वक्त इंतहाई डिप्रेशन के अंदर है। और इस वक्त वो पेंटागन से एक ऐसे इशारे का मुंतजर है जब पेंटागन उसको ये कह दे कि हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के ऊपर और खार्ग आइलैंड के ऊपर आराम से आ सकते हैं। और ये वो लम्हा होगा जिस लम्हे के लिए ये जंग कंटिन्यू रखना मजबूरी बन जाएगी अमेरिका की। यही वो राइट टाइम है जिसके अंदर कोई भी एक फरीक को डी एस्केलेट करना है। अगर आप डी एस्केलेट नहीं करेंगे तो ये मिसाल वियतनाम के अंदर 3,000 मैरीन उतारे थे अमेरिका ने, और कहा गया था कि हम 1 हफ्ते के अंदर अंदर ये खत्म कर देंगे जंग, और फिर 4 सालों के बाद 5 लाख अमेरिकन फौजी वियतनाम के अंदर मौजूद थे। तो इसी तरह से अगर आप खार्ग आइलैंड के ऊपर आएंगे तो कब्जा कर भी लेंगे, तो वो कब्जा आप मेंटेन नहीं कर सकते। कि साथ ही ईरानियन कोस्ट लाइन है, कोस्टल लाइन से जब ड्रोन्स और मिसाइल आपके ऊपर आएंगे तो फिर अमेरिका मजबूर होगा कि वो ईरानियन कोस्ट लाइन के ऊपर जाए। और जब अमेरिकन फोर्सेस कोस्ट लाइन के ऊपर आ जाएंगी तो आपने एक इंडिपेंडेंट सॉवरन स्टेट की टेरिटरी में आप दाखिल हो चुके हैं। और ये वो लम्हा होगा जहां से वापसी का कभी भी रियासत के पास वक्त नहीं होता। अब इस वक्त बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने उठाया है। हमें अभी ज्वाइन किया है कर्नल अतर रहमान साहब, और वो दिफाई अमूर के माहिर हैं। आयशा, मैं आपकी जानिब आने से पहले कर्नल अतर रहमान साहब को इसमें शामिल करना चाहूँगा। कर्नल साहब, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो डॉक्टर इरफान साहब ने उठाया। क्या जो ज़मीनी उनके ट्रूप्स हैं, क्या वो भी ईरान के अंदर उतारने की कोशिश की जा रही है? जिस तरह अभी कहा जा रहा है कि 10,000 के करीब मज़ीद जो है वो ट्रूप्स हैं उनको वहाँ से रवाना किया जा रहा है, पेंटागन ने ये ऐलान किया है। और आप क्या समझते हैं कि क्या खार्ग के ऊपर कब्ज़ा या अबने हरमज़ के ऊपर कब्ज़ा वही अमेरिका का मेन मकसद है या कुछ और मकसद है? जज साहब फॉर टेकिंग प्रोग्राम, थैंक यू वेरी मच। ये जो जितने टैक्टिक्स इस वक्त इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ये सिर्फ क्या ईरान को दबाने के लिए कर रहे हैं। इस वक्त अमेरिका की जो सूरत हाल है वो बहुत ख़राब है। ट्रंप इज़ इन अ वेरी बैड स्टेट इंटरनली एंड एक्सटर्नली बोथ, ठीक है ना। और पूरी वर्ल्ड जो है वो इस जंग से बहुत सख्त तंग है। आपको पता ही है पूरी जो दुनिया के मुआशी हालात जो हैं वो डिस्टर्ब हो गए हैं, सारी सप्लाईज डिस्टर्ब हो गई हैं। इसके असरात हर खित्ते में जा रहे हैं। तो मैं नहीं समझता कि वो इस किस्म का कदम उठाएंगे। इस वक्त जो भी ये जो थ्रेट्स दे रहे हैं कि जनाब उन्होंने इतने ज़्यादा वो अपने सारे कैरियर ग्रुप 4 कैरियर ग्रुप इधर अरेबियन सी और रेड सी के एरिया में ले आए हैं, और इसके साथ साथ जो मरीन्स आ रहे हैं, 82 एयरबोर्न डिवीजन आ रहा है, ये मेरे ख्याल में ये सब क्या दबाव डालने के लिए। अच्छा, उनको पता था सब कुछ कि खार्ग आइलैंड पे अटैक करेंगे तो उन पे बहुत सख्त नुकसान है। आप देखें कि आप समझते हैं कि ईरान ने कोई मैयर्स नहीं लिए हुए होंगे। वो 20 साल से जंग की तैयारी कर रहे हैं
اور اس جنگ کی تیاری میں ہی آپ دیکھیں گے انہوں نے کس طریقے سے ان کو ٹف ٹائم دیا ہوا. کیا انہوں نے چھوڑ دیا ہوگا خارگ آئیلینڈ کو کہ ہم اس کو چھوڑ دیں گے جہاں ان کا پورا آئل کا انفراسٹرکچر ہے؟ نہیں, وہ پوری طرح تیار ہے اور اس کو انہوں نے بتھیری کئی کانٹیجنسیز تیار کی ہوئی ہیں. پوری کوسٹ لائن ان کی جو ہے وہ اس وقت مائنڈ ہے اور پوری کی پوری کوسٹ لائن کے اوپر انہوں نے اپنی انڈر گراؤنڈ ٹنلز بنائی ہوئی ہیں. تو اس لیے امریکہ کو بڑا کلیئر ہے. انہوں نے 1988 میں جب ایران عراق وار ہو رہی تھی اس وقت بھی انہوں نے کوشش کی تھی, انہوں نے بڑی وار گیمنگ کی تھی کہ جناب خارگ آئیلینڈز کو کیپچر کر لیں, اس پہ اٹیک کر لیں, لیکن انہوں نے نہیں کیا. ان کی جتنی وار گیمنگ تھی ساری فیل ہو رہی تھی, اس لیے they did not attack it. سو اس بار بھی جبکہ 20 سال بعد انہوں نے اتنی تیاری کی ہے, ان کو پتا ہے یہ ایسا رسک نہیں لیں گے اور کہیں بھی ایک اتنا آئی لینڈ اور اس پہ اٹیک کرنے کے لیے اتنی تھوڑی سی فورس سے نہیں ہو سکتا ہے. آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ یہ جو کیا چند ہزار میرینز ہیں یہ اتنا کچھ نہیں کر سکتے ہیں. اچھا, یہ اس طرح کا اٹیک ہوگا تو ان کو پوری کمپلیٹ ڈویژن پلس ڈویژن چاہیے اٹیک کرنے کے لیے, which they do not have over here. ان کے پاس یہ اس وقت جو ان کی یہ جتنی مائٹ تھی فورسز کی کیریئر گروپس تھے وہ سارے ورلڈ کا سب سے بڑا کیریئر گروپ جو یہ لے کے آئے تھے ابراہیم لنکن, وہ کدھر کھڑا ہے؟ دیکھیے وہ شروع میں جب آیا تھا وہ گلف آف عمان میں آ گیا تھا, ادھر سے انہوں نے 50 میزائلوں کی وہ والی فائر کی, اس کے اوپر پریکٹس کرنے کی کوشش کی, ادھر سے بھاگ گیا یہ پیچھے عربین سی میں اور جا کے عربین سی میں 1500 کلومیٹر پیچھے چلا گیا. ویئر از جیرلڈ فورڈ؟ جیرلڈ فورڈ بھاگ گیا ادھر سے. کرنل صاحب ہم اس پہ گفتگو جاری رکھیں گے کیونکہ ابھی ہم نے انڈیا کا جو بیان ہے اس پہ بات کرنی ہے. اس سے پہلے میں عائشہ کی جانب آؤں گا. عائشہ, یہ ایران نے کیا واقعی سرپرائز نہیں کیا پوری دنیا کو؟ کیونکہ ٹرمپ تو یہ سمجھ رہے تھے شاید یہ ویکینڈ پہ ہم نے حملہ کیا ہے تو بس ویک شروع ہوتے ہی مارکیٹیں کھلیں گی, ریل پیل ہو جائے گی بزنس کی. لیکن 1 مہینہ گزر گیا, ابھی تک ایران کا وہ بے شک انہوں نے ان کی لیڈرشپ کو شہید کر دیا, ان کا انفراسٹرکچر انہوں نے تباہ کیا, لیکن ایران کے حوصلے میں ہمیں کمی دیکھنے میں نہیں آ رہی. آپ کیا سمجھتی ہیں یہ جنگ آخر میں کس موڑ پہ جا رہی ہے؟ دیکھیں اعظم چودھری صاحب, ایران نے بالکل ویسے ہی ریئیکٹ کیا جیسے کوئی آزاد خود مختار ریاست رہا. دراصل امریکہ کو شروع سے عادت ہے رجیم چینج آپریشن کی. انہوں نے سمجھا کہ وینزویلا کے صدر کو اٹھا لیا تو چلو یہاں پر بھی ہم رجیم چینج کر لیں گے. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ایران کو مورل وکٹری تب ہی مل چکی تھی جب یہاں پر رجیم چینج جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکا تھا. دیکھیں اس وقت ایران کی فرسٹ لیئر جو تھی, جو بھی آپ کی ملٹری لیڈرشپ تھی, جو بھی آپ کے صدر, جو بھی آپ کی سپریم لیڈرشپ تھی, وہ اس وقت شہید ہو چکی ہے. یہ اس وقت جو لڑ رہی ہے, جو محاذ آرائی کر رہی ہے, وہ سیکنڈ لیئر. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب سیکنڈ لیئر لیڈرشپ اس طرح سے لڑتی ہے تو اس کے پیچھے جو جذبہ ایمانی ہوتا ہے وہ میری اور آپ کی سوچ سے تو باہر ہے. جو کام 56 اسلامی ممالک کو کرنا چاہیے تھا وہ اس وقت تنہا جو ہے وہ ایران کر رہا ہے. ایران نے جس طرح سے اس وقت پاکستان پوری دنیا کی جو سپر پاور سمجھی جاتی ہے اس کو جس طرح سے مذاکرات کی ٹیبل تک لے کر آیا ہے, وہ بھی ایک بہت بڑا ایڈونچر ہے. اور دیکھا جائے تو جس طرح سے امریکہ نے عائشہ یہاں پہ ایک شارٹ بریک آ رہی ہے, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا, آتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد.